शादी में किसी भी किस्म की रुकावट है, बंदिश है, रिश्ता होता है, टूट जाता है। 2-3 चीज़ें होती हैं, किसी जगह पे इंसान की ख़्वाहिश होती है, तो वहाँ पे कोई रुकावट आ रही होती है या अगले के दिल में जैसे मतलब एक नाजायज़ काम के लिए, हराम काम के लिए तो इस अमल की बिल्कुल इजाज़त नहीं है, जायज़ काम के लिए सबको इजाज़त है। 2-3 चीज़ें हैं, समझ लें। पहली बात तो ये है कि अगर आप शराइत पे अमल कर लें, तो 21 दिन मैं पूरी गारंटी के साथ आपको ज़िम्मेदारी से कहूँगा कि इंशाल्लाह 21 दिन के अंदर-अंदर आपको कामयाबी मिलेगी। अगर तो कोई रिश्ता लेकर के आया है और वो उसने देखा है और वो ख़ामोश हो गए हैं जाके, घर जाके उन्होंने दोबारा राब्ता नहीं किया, तो वो आपसे राब्ता करेंगे, पहली चीज़। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि आपकी ख़्वाहिश है कि फ़लाँ जगह से हमें रिश्ता आए, तो वो भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तरीक़ाकार जो है वो आपको समझना है। पहली चीज़ तो ये है कि 21 दिन तक जिसने भी ज़ाहिर-सी बात है मर्द व ख़वातीन सब इस अमल को कर सकते हैं। ज़्यादा परहेज़ नहीं है, सिर्फ़ एक परहेज़ है, शराइत मैं आपको बता देता हूँ। बीफ का गोश्त आपने नहीं खाना, ठीक है जी। अच्छा, किस-किस मकसद के लिए आपने कैसे-कैसे करना है? असल में जो गलतियाँ हम लोग करते हैं ना, उसमें एक तो हम रजत का शिकार हो जाते हैं। दूसरे नंबर पे जो है वो चीज़ों को प्रॉपर तरीके से हम करते नहीं हैं, तो हमें पूरी कामयाबी हासिल नहीं होती। मेरी कोशिश होगी कि मैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको अमल जो है वो प्रॉपर तरीके से समझा दूँ और अमल में की जाने वाली गलतियाँ, उसकी भी साथ-साथ जो है वो निशानदेही करता रहूँ। हर रुकावट, हर परेशानी शादी के हवाले से ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि आज ख़ास जो है वो हम इस शादी के हवाले से रिश्ता देने वज़ीफ़ा देने जा रहे हैं और जिन रिश्तों में रुकावट है, जिन रिश्तों में जो है वो बंदिश है, 3-4 चीज़ें होती हैं। एक होती है रुकावट, रिश्ता आ ही नहीं रहा। दूसरा होता है कि रिश्ता आता है और पसंद ही नहीं आ रहा, ये एक अलहदा चीज़ है। रिश्ता ना आना और अगर आता है तो पसंद नहीं आता। तीसरी चीज़ होती है कि आते हैं, देखते हैं, पसंद करते हैं, फिर टूट जाता है। मंगनी हो गई, फिर टूट गया, फिर इस तरह के मराहिल बिल्कुल करीब पहुँच के 2-2 साल तक लोग जो है वो उस रिश्ते को रखते हैं, फिर बाद में तोड़ देते हैं। ठीक है जी? उसके बाद इसमें होता है कि ख़ानदान में से कोई फ़र्द ऐसा होता है, जो रुकावट में खड़ा हो जाता है कि जी मैंने जो है वो कोई रिश्ते में रुकावट आ जाती है कि चाचा की तरफ से, मामे की तरफ से, ताए की तरफ से, कोई भी रिश्ता खड़ा हो जाता है कि नहीं जी, हमने जो है वो नहीं करने देना या नहीं फलाँ नहीं मान रहा जी, ठीक। अच्छा, फलाँ नहीं मान रहा, ये एक अलग चीज़ है, ठीक है? और फलाँ मान रहा है लेकिन मुख्तलिफ़ हीले बहाने करके रुकावट डाल रहा है। तो लिहाज़ा ये 5-6 चीज़ें हो गई ना, तो अगर तो सीधा-सीधा कि आपने किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है, ठीक है? तो वो शादी के लिए हाँ कर दे, तो वो तो एक अलग चीज़ है, ठीक है जी। और जैसे बीवी जो है वो शौहर के लिए मोहब्बत का अमल करना चाहती है, तो पहले वाली जो नफ़रत है जब तक उसे नहीं निकाला जाएगा, तब तक जो है वो मोहब्बत उसके दिल में पैदा नहीं होगी, ठीक है? अब नफ़रत जो है उसमें अगर कोई जादू है या असरात है या बंदिश है या बीमारी, मिसाल के तौर पे किसी के दिल में जब नफ़रत आती है तो उसकी कई वजूहात होती हैं। ज़ुबान दराज़ी की वजह से या आपकी तरफ से चर्ब ज़ुबानी की वजह से या फिर शकूक व शुबहात गलतफ़हमियों की वजह से। और इसमें जादू की निशानी क्या है? जादू होता क्या है पहले तो ये समझ लें, फिर निशानी समझ लें। दोनों चीज़ें समझ आ गई तो इंशाअल्लाह मेरी जो मेहनत वो पूरी हो जाएगी और नतीजा मुझे मिल जाएगा यहीं पे ही। तो मेरी गुफ्तगू भी मुकम्मल हो जाएगी। जादू जो होता है वो ज़ाहिर-सी बात है कोई जादूगर अमलियात के ज़रिए जिन जिन्नात को उसने कैद रखा होता है या उनके के साथ कोई मुआहदा मुतालबा किया होता है, तो वो जो है वो मुख्तलिफ़ तरीकों के साथ अब वो तरीके बयान करना शुरू करे कैसे-कैसे, क्या-क्या होता है ये नफ़रत का जादू, तो बड़ा ख़तरनाक होता है, बस इतना ही काफ़ी है। तो बहरहाल वो जो है उन जिन्नात की ड्यूटी लगाई जाती है और वो जिन्नात आते हैं, तो इसमें अगर खिलाने-पिलाने वाला अंसर हो, तो वो जिन्नात खाने वाली चीज़ों पे बैठ के वजूद के अंदर दाखिल होके दिमाग को कंट्रोल करते हैं। या कुछ जिन्नात आमिल होते हैं, तो उनको जब ड्यूटी पर लगाया जाता है, तो वो जिन्नात जो है कलाम के ज़रिए अगले के दिमाग को कंट्रोल करते हैं, उसमें नफ़रत भरते हैं। तो अब ज़रूरी नहीं है कि आपके सामने वाला जो है वो जादू की वजह से ये तो मैंने इशारतन आपको बताया,
ٹھیک ہے جی، لیکن ہم ترتیب ایسی بنائیں گے کہ میری جو 4-5 قسمیں جو میں نے بیان کی ہیں، ان سب کا حل آپ کو نکل آئے، ٹھیک ہے جی۔ پہلے نمبر پہ وہ لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے جی، اور جادو کی وجہ سے نہیں ہو رہی، تو وہ اس سے اگلے مرحلے میں ہے، ٹھیک ہے۔ اب اسٹیپ بائی اسٹیپ میں کوشش کرتا ہوں، تو میں گارنٹی دیتا ہوں جی انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر آپ دیکھیں گے، اگر آپ نے میرے بتائے گئے اس طریقے کے مطابق یہ عمل کر لیا، تو یقین مانیے کامیابی آپ کو حاصل ہوگی۔ میری گفتگو ابتدائی حصہ، درمیان والا، اختتام والا، اگر میری محنت آپ کو پسند آئے، واقعی وہ کہتے ہیں نا خاندانی بندے کی نشانی ہوتی ہے، زندہ دل انسان کی، جو اگلے بندے کی محنت ضائع نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ تو دعائیہ کلمات کا آپ نے ایک سوری کمنٹ ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اے، اب چلتے ہیں طریقہ کار کی طرف کہ ہم نے عمل کرنا کیسے ہے۔ 21 مرتبہ سر ہم درود ابراہیم پڑھیں گے۔ درود ابراہیم اگر آپ کو نہیں آتا تو یاد کر لیں، کیونکہ اس عمل کا حصہ ہے، ٹھیک ہے۔ کیوں پڑھنا ہے؟ حفاظتی اثار کے لیے سمجھ لیجئے، تو یقینی طور پہ حفاظتی اثار کے لیے ہے جی۔ تو ترتیب سمجھیں، 21 مرتبہ درود ابراہیم آپ نے پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے اعوذ باللہ پڑھنی ہے جی، ٹھیک ہے۔ اور اعوذ باللہ بھی جون سی ہے وہ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ بسم اللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، وہ بھی آپ 21 دفعہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ پڑھیں گے سورہ رحمان، سورہ رحمان آپ نے پڑھنی ہے 1 مرتبہ۔ اچھا، یہ عمل آپ نے کرنا ہے فجر کی نماز کے بعد، ٹھیک ہے، جن کا رشتہ آتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ان کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، جن کے رشتے آتے ہیں اور رشتے آنے کے بعد ان کو رکاوٹ کا سامنا یعنی کہ پسند ہی نہیں آتا، پھر وہ ساتھ میں سورہ فلق پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یا جادو کی وجہ سے یا جادو کے اثرات کی وجہ سے اس طرح کا معاملہ ان کے ساتھ ہے اگر، تو وہ جو ہے وہ 21 مرتبہ سورہ فلق پڑھیں گے۔ سورہ رحمان 1 دفعہ ہی پڑھنی ہے فجر کی نماز کے بعد۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ تمام مقاصد کے لیے، تمام حاجات کے لیے، شادی کے متعلقہ جتنی چیزیں میں نے اب تک واضح کی ہیں، بیان کی ہیں، ان تمام چیزوں میں جو خاص چیز ہے وہ اس کی ترتیب کا حصہ ہے۔ بیف کا گوشت آپ نے بالکل نہیں کھانا اس عمل کے دوران۔ ابھی عمل کی ترتیب جہاں تک پہنچ گئی ہے یہ لکھ لیا آپ نے، اگلا حصہ میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ابھی عمل مکمل نہیں ہوا۔ بیف کا پرہیز کرنا ہے، کچا پیاز، کچا لہسن، کچا ادرک نہیں آپ نے کھانا۔ اس میں ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، پہلے دن آپ نے جو سوٹ پہن کے کسی بھی کلر کا، اگر نیلے کلر کا آپ پہنتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے، یا وائٹ کلر کا، دو سفید یا نیلا، یہ دو رنگ کے سوٹ آپ استعمال کریں۔ ایک سوٹ آپ نے جو پہنا ہے نا، جو اس کے اوپر آپ نے اس کو پہن کے آپ نے عمل کرنا ہے، مرد و خواتین کوئی بھی ہو، وہ سوٹ آپ نے عمل کر کے وظیفہ کر کے اتار دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ نے دوبارہ وہ عمل کے لیے پہننا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ جن کے لیے رشتہ آ ہی نہیں رہا وہ کریں گے فجر کے بعد، اور جن کے رشتے آ رہے ہیں، رکاوٹ ہے، بندش ہے، جادو ہے، یا کوئی مان نہیں رہا، یا کوئی ناراض ہے، یا کسی کے دوسرے کے دل میں محبت پھر عشاء کی نماز کے بعد، بقایا تمام مقاصد کے لیے عشاء کے نماز کے بعد رشتے کے متعلق، شادی کے متعلق، اور اگر آ رہا ہے رشتہ اور رکاوٹ ہے، بندش ہے، تو عشاء کے بعد، وہ ساری چیزوں کے لیے عشاء کے بعد۔ اور اگر آ ہی نہیں رہا، کہتے ہیں کہ ہمیں تو رشتہ آ ہی نہیں رہا، اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ فجر کے بعد، ترتیب سمجھ آ گئی؟ اچھا، سورہ فلق تک آپ نے جو پڑھنا ہے نا، یہ عمل کو صبح و شام آپ پڑھیں، سورہ فلق بھی آپ پڑھیں، ٹھیک ہے، صبح بھی اور شام بھی، یہ ترتیب دو سمجھ آ گئی ہے نا یہ آپ کو۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے سورہ علم نشرح یہ پڑھنی ہے سورہ فلق کے بعد، یہ آپ نے 40 مرتبہ پڑھنی ہے سورہ علم نشرح، ٹھیک ہے جی۔ علم نشرح کتنی دفعہ؟ 40 دفعہ، 41 ٹائم کر لیں چلے، 41 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے جو آپ کی حاجت ہے شادی کے متعلق۔ مانگنے کے بعد آپ نے جو ہے آخر میں 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس عمل میں اگر کسی کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے تو آپ نے جو ہے وہ میٹھی چیز اپنی منہ کے اندر رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے بندش کی کاٹ کرنی ہے، جادو کی کاٹ کرنی ہے، تو اگر طبیعت اجازت دے تو لونگ آپ رکھ لیں منہ میں، اگر رکھ سکتے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ اور ٹھیک ہے جی، اور وہ آپ چبا کے کھا بھی سکتے ہیں اگر طبیعت اجازت دے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد اگر جو ہے وہ وہ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنی تو میٹھی چیز، اگر آپ نے
कोई बंदिश की काट या जादू की वजह से रिश्ता रुका पड़ा है तो लौंग आपने मुँह में रख के ये अमल करना है। और अगर आपको लगता है कि फलाँ बंदा जो है वो मान जाए रूठा हुआ, यानी कि यूँ कह लीजिए कि रिश्ता देखा, मंगनी हो गई, तोड़ दी बगैर किसी वजह के, समझ नहीं आ रही, लेकिन अभी उसका कहीं हुआ नहीं है, तो आप इंतज़ार में हैं, तो कि वो वापस आए। वो उसको वापस लाने के लिए फिर सब्ज़ इलायची वो आपने मुँह में रख के ये अमल करना है। 21 दिन ये अमल आपने इस तरीके से करना है। इजाज़त उस बहन भाई को जो वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे और कमेंट में दुआया कलिमात का एक कमेंट करे और कम से कम जो है मेरे लिए दुआ ज़रूर करे कामयाबी के बाद, और वादा करे कि जब वो इस अमल में कामयाब हो तो जब भी उसे टाइम मिले वो मेरी किसी न किसी वीडियो के नीचे आके दुआया कलिमात का कमेंट ज़रूर करे, ताकि उसमें हमारी हौसला अफ़ज़ाई हो। दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।